प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि दुनिया जदीद से जदीद तर होती जा रही है और हर चीज अब डिजिटलाइज हो रही है। वो चाहे पैसों का लेन देन हो, असासों की महफूज मुंतकिली हो या नए नित नए तरीके हों, हर मामले के अंदर उसका डिजिटलाइजेशन से बड़ा इंपॉर्टेंट ताल्लुक बन रहा है और किसी भी किस्म का असासा किसी और के इस्तेमाल में ना आ जाए और इससे आने वाली आमदन भी उसी को मिले और राइट्स भी उसी के पास रहें जिसका वो असासा है। इस हवाले से भी बड़े अहम इक़दाम हो रहे हैं। 30 जुलाई 2015 में फेसबुक पर शेयर होने वाली एक पोस्ट इतनी वायरल हुई कि दुनिया भर में बहुत शोहरत की बुलंदियों पर गई। बहुत से लोगों ने उसको कॉपी किया, पेस्ट किया और शोहरत की बुलंदियों को छुआ उसने। डिज्नी और अमेरिकन डेमोक्रेट्स और रिपब्लिकन्स ने भी अपनी अपनी तरामीम के साथ, अपनी अपनी तब्दीलियों के साथ उसे अपनी जो कैंपेन्स थी उसके बीच में इस्तेमाल किया। इस मीम को जिसकी हम बात कर रहे हैं अब फरोख्त कर दिया गया है और ये $52,000 जो कि पाकिस्तानी तकरीबन 8.4 मिलियन रुपीस बनते हैं, 84 लाख रुपए बनते हैं, इसमें फरोख्त हुई। बिल्कुल, और इस मीम को लाहौर की एक वेबसाइट ऑल्टर की मुआवनत से फरोख्त किया गया और इस मीम में लाहौर से ताल्लुक रखने वाले पाकिस्तानी मोहम्मद आसिफ रजा ने ना सिर्फ बड़े बड़े रंगीन जो कह लें अंग्रेजी अल्फाज का इस्तेमाल किया था बल्कि मुदस्सिर की तस्वीर पर क्रॉस लगाकर, निशान लगाकर इस मीम को वैसे हम दिखाएंगे और टीवी स्क्रीन पर भी आगे आपको समझ आएगी। बड़े अच्छे तरीके से उन्होंने समझाया अपनी दोस्ती को, हाउ इट एंडेड और सारा कुछ। तो इस मीम के जो फाउंडर हैं उनके वो भी हमारे साथ मौजूद हैं और जिस कंपनी की हम बात करें, जिस वेबसाइट की हम बात करें जिन्होंने इसको फरोग किया, उसकी भी फाउंडर्स हमारे साथ मौजूद है। हमारे साथ आसिफ है जो कि मीम फाउंडर है, उनको वेलकम करेंगे। आसिफ, बहुत शुक्रिया कि आपने में ज्वाइन किया। सेट पर हमारे साथ होंगे ज़ैन नकवी और उमैर अहमद ख्वाजा, हम दोनों को वेलकम करेंगे। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। सबसे पहले तो मैं ज़ैन आपकी जानिब आऊंगी। अभी हमने देखा कि जिस तरह से ये मीम हम अपनी टीवी स्क्रीन पर दिखाते, बेसिकली इस मीम को फरोख्त करना, इसको आपके जो वेबसाइट है ऑल्टर जिसकी हम बात करें, ये पूरा मैकेनिज्म था क्या और बेसिकली ये आइडिया किस तरह से हुआ? बेसिकली कुछ महीनों पहले NFTs बहुत पॉपुलर हुए। NFTs आर नॉन फंजिबल टोकन्स, ठीक है, और ये आप समझ लेंगे डिजिटल असासे होते हैं, ठीक है। इनका एक थंबप्रिंट होता है, जिसकी प्रॉपर्टी होती है उसका एक चेन लिंक बनता है और ये यूजुअली ब्लॉकचेन पे एग्जिस्ट करते हैं। तो जिस तरह क्रिप्टो करेंसीज ब्लॉकचेन पे एग्जिस्ट करती हैं, सेम उसी तरीके से NFTs भी ब्लॉकचेन पे एग्जिस्ट करते हैं और इनमें कोई जिसे बोलेंगे दो नंबरी नहीं हो सकती। तो जिस तरह आपके अंगूठे का निशान नहीं चेंज किया जा सकता, सेम उसी तरीके से इनका बैकग्राउंड भी चेंज नहीं किया जा सकता। वी वर डिस्कसिंग कि क्या क्या कंटेंट है और स्पेसिफिकली पाकिस्तान में, साउथ एशिया में जनरली बहुत सारे क्रिएटर्स हैं जो बहुत पॉपुलर हुए हैं, जिनकी चीज़ें बहुत वायरल हुई हैं, बट उनको अक्सर टेक्नोलॉजीज़ का एक्सेस कम होता है या उन्हें पता नहीं होता या वहाँ तक उनकी रसाई नहीं होती। तो हमने डिसाइड किया कि ओके, वी थिंक दिस इज़ अ वंडरफुल अपॉर्चुनिटी, सो लेट्स गेट सम पीपल ऑन बोर्ड और उनके साथ काम शुरू करते हैं। तो हमारे पहले जो समझ लें कोहोर्ट था, उसमें से एक आसिफ, मुदस्सिर और सलमान का मीम था और हमने इसको इसलिए सबसे पहले लेके जाने की जो प्लान है वो इसलिए बनाया क्योंकि वर्ल्ड फ्रेंडशिप डे आ रहा था और हमारा टाइम कोइंसाइड कर गया बहुत परफेक्टली। तो हमने कहा कि इससे ज़्यादा थीमेटिकली चीज़ बेहतर नहीं हो सकती कि वर्ल्ड फ्रेंडशिप डे है, इनका मीम इज पॉपुलर इन द व्हेन एवर फ्रेंडशिप इज बीइंग डिस्कस्ड, सो लेट्स टेक देम फॉरवर्ड। और हमने फाउंडेशन जो कि एक NFT सेलिंग प्लेटफॉर्म है, उनके साथ कोलैबोरेट करके इस चीज़ को आगे लेके गए। अच्छा, ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है और बड़ा मुझे तो बड़ा इसके अंदर टेक्निकल भी है, हाँ, इसलिए पैदा हो गया क्योंकि आपको क्रिएटिव भी होना है साथ साथ टेक्निकल होने के। मैं आप अपने ख्यालात का इजहार कीजिए इस आइडिया को लेकर। और फिर दूसरी बात, बड़ी पॉइंट जो मेरे माइंड में आ रही थी कि एक मीम तो अपनी जिंदगी या एक कंटेंट अपनी जिंदगी जी चुका होता है, मुझे ऐसा लगता है। जैसा कि इस मीम को हम देखें तो मुझे लगता है कि अपनी, क्योंकि जाहिर बात है वायरल हुई तो आपकी नजर में आई, तो उसके बाद भी इसके अंदर इतनी पोटेंशियल थी कि आपने कहा या किसी और मीम के अंदर कि उसको पिक किया जाए। जिस तरह ज़ैन ने बताया कि ये मीम एक सब्सटेंशियल पार्ट है पूरी इंटरनेट की सोसाइटी का, तो बेसिकली whoever bought it, he bought the internet history, क्योंकि अगर वो वायरल है, ये वायरल मीम 2015 में वायरल हुई थी, उस वक्त अपलोड की गई, उस वक्त ये स्प्रेड हुआ, लोगों ने शेयर किया और अभी तक इसकी रेलेवेंसी आपके पास मौजूद है। यहाँ पे फ्रेंडशिप कभी नहीं खत्म हो सकती, जिंदगी में लोगों के उतार चढ़ाव आते हैं, ये चलता रहेगा, ये हमारी दुनिया के साथ ये चीज़ चलती रहेगी, तो ये आने वक्त तक रेलिवेंट रहेगी। और जहाँ तक ये इसको सेल करने की बात है और इसकी रेलिवेंसी इन टर्म्स ऑफ गेटिंग द कंटेंट आउट देयर एंड
selling it to this much amount, تو وہ بات یہ ہے کہ آپ نے انٹرنیٹ کی ہسٹری پرچیز کی ہے. بالکل, that's something interesting. آصف ہمارے ساتھ ہے جنہوں نے یہ میم بنائی تھی. آصف, میں اس میم کے حوالے سے آپ سے ضرور جاننا چاہوں گی, جب آپ نے یہ میم بنائی کیا لڑائیاں چل رہی تھیں دوستوں میں, کیا آئیڈیا آیا اور پھر آپ نے اس میم کو ایگزیکیوٹ کر کے سوشل میڈیا میں ڈال دیا؟ ذرا اپنی اس میم کے آئیڈیا کے حوالے سے ہمیں بتائیں. دیکھیں, جب یہ میں 2015 میں نے تصویر بنائی, میں نے میم نہیں, میں نے تصویر بنائی اپنے دوست, جب میرے دوست مدثر سے میری دوستی عارضی طور پہ ختم ہو گئی, ہم کسی چھوٹی بات پہ وہ ناراض ہو گیا مجھ سے, تو میں نے صرف اس کو دکھانے کے لیے کہ اگر تم مجھے چھوڑ گئے تو کوئی بات نہیں, میں نے اپنے دوست کو سلمان کو اپنا بیسٹ فرینڈ بنا لیا ہے. تو میں نے ایک تصویر بنائی اور سلمان سے شیک ہینڈ کی ایک تصویر بنائی, مدثر کی تصویر پہ میں نے کراس کیا اور وہ فیس بک پہ اپلوڈ کر دی. تو دیکھتے دیکھتے 2 سے 4-5 دن کے اندر یہ ساری دنیا میں وائرل ہوگی اور مجھے اتنی فرینڈ ریکویسٹ آنا شروع ہو گئی, میسیجز آنا شروع ہو گئے اور لوگوں نے اس کو کاپی کرنا شروع کر دیا اپنے اپنے اسٹائل میں. تو اس کا مطلب مدثر سے آپ کی دوستی ہو گئی پھر؟ جی, تقریباً 1 سے 1.5 ماہ بعد ہماری صلح ہو گئی تھی بعد میں. ایون پہلے تو مدثر کافی ناراض ہوا کہ یار یہ تم نے کیا کیا ہے. اس نے میرے بڑے بھائی کو بھی اس نے بولا کہ آصف نے دیکھے میری تصویر پہ کراس لگایا ہے, تو سارے لوگ مجھے کہتے ہیں everything happens for a reason. So شاید اس کی یہی وجہ تھی. یہ صرف ایک ہسٹری نہیں بنی بلکہ بہت سارے لوگوں کے لیے شاید مستقبل کی بڑی راہ ہموار ہوئی ہے. انہوں نے میم میں نہیں فائدہ ان لوگوں کو ہوا. تو اچھا, ایک تو یہ کہ ایک چیز بن گئی, مطلب کیا ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ جو آپ جیسے انٹرپرینیورز ہیں جو ڈیجیٹل کانٹینٹ کے اندر ڈیل کرتے ہیں وہ خود سے کریٹ کیونکہ اوبویسلی کریٹیوٹی از سم تھنگ نیچرل, جیسے انہوں نے کہا نیچرلی میں نے بنایا اینڈ اٹ گوز وائرل. سو از دیٹ سارم صاحب ہمارے شو میں تھے, وہ جو ڈس اپوائنٹمنٹ والا ان کا میم بہت زیادہ وائرل ہوا, انہوں نے بھی کہا اٹ واز نیچرل, بن گیا. تو کیا ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ اس کو کریٹ کروایا جائے آپ جیسی ایجنسیز, یا پھر نہیں اٹس نیچرل یو ہیو ٹو پک دی نیچرل کانٹینٹ؟ آئی تھنک اگر وائرالٹی کریٹ ہو سکتی ہوتی تو ابھی تک جو ایڈورٹائزرز ہیں وہ اس چیز پہ کیش ان کر چکے ہوتے, لیکن وائرالٹی ایک ایسی چیز ہے جو کریٹ ہو نہیں سکتی. تو ویدر اٹس سارم's کیس, ویدر اٹس مدثر سلمان اینڈ آصف's کیس, اور ویدر اٹس سم تھنگ ایلس لائک فار ایگزامپل لائک پارٹیکل کوری ہو رہی ہے, تو وہ مومنٹ ہوتی ہے, کوئی ریلیشن شپ ہوتی ہے لوگوں کے ساتھ, یا کوئی ایموشن جڑا ہوتا ہے, وہ جا کے آگے اگر اپنا افیکٹ کر دے تو وائرالٹی کا ایک سنو بال کریٹ ہو جاتا ہے جو بڑے سے بڑا ہوتا جاتا ہے. لیکن میرا خیال بہت مشکل کام ہے کہ آپ ایک چیز کو بنائیں اور سوچ کے ایسے بنائیں کہ میں اسے وائرل کروں گا اور پھر میں اسے بہت سارے پیسوں میں فروخت کروں گا. سو یا ایسے بنتا نہیں. اچھا, ابھی جس طرح سے آپ نے کہا کہ کچھ مارکیٹنگ کا فیکٹر یا وہ بھی ایک میرے خیال سے ایڈ آن ہو جاتا ہے لوگوں کو اپنی چیزوں کا, جیسے اب ہم نے اگر پاری ہوئی وائی گرلز کی بات کریں تو شاید ان کی فالوئنگ تھی آلریڈی, شی واز اے بلاگر, انفلوئنسر, اسی طرح سے ہم بہت سارے لوگ دیکھتے ہیں سارم وغیرہ کو بھی. تو آپ کو لگتا ہے مارکیٹنگ کا ایک فیکٹر بھی ہو جاتا ہے, اور جو آپ کی ویب سائٹ ہے یا آپ کی کمپنی آلٹر اس کے علاوہ بھی بہت ساری چیزوں کو کیٹر کرتی ہے؟ ہمارا اپنا کام 2 فولڈ ہے. ہم ساؤتھ ایشین کریٹرز کو, نہ صرف پاکستانی کریٹرز کو, بیکاز دیر آر ادر پیپل آن بورڈ ود اس ایز ویل, ہم ان مارکیٹس میں لے کے جانا چاہتے ہیں جہاں پہ NFTs بہت پاپولر ہیں, بیکاز ان مارکیٹس کے بھی اپنے ڈائنامکس ہیں اور آپ کو سمجھنا پڑتا ہے کہ کون خریدے گا, کس طرح کا کام خریدے گا, اس کے اپنے کہاں پہ پچ کریں گے آپ, کہاں پہ پچ کریں گے, بائرس کے اپنے کیا انٹرسٹ ہیں. سو فار ایگزامپل آصف کے کیس میں جو مطلب جنہوں نے ہائیسٹ بڈ کی اور اتنی ساری بڑی رقم لگائی ہے اس میم کے لیے, ان کی پہلے بھی کلیکشن میں بہت سارے انٹرنیٹ کے ہسٹوریکل. بائی دی وے, ور یو ایکسپیکٹنگ دس مچ بگ اماؤنٹ اس کے لیے؟ ایکسپیکٹیشن تھی آپ کی؟ ناٹ. کیا ایکسپیکٹ کر رہے تھے آپ؟ ناٹ ایٹ آل. آئی ووڈنٹ وانٹ ٹو گیو ا نمبر, بٹ آئی واز ایکسپیکٹنگ سم ویئر اراؤنڈ مے بی 1.52 million پاکستانی. اتنی کی ہمیں امید تھی, بیکاز obviously we've worked for a couple of months for this. ٹائم ہمارے پاس بہت کم ہے. زین اینڈ عمیر, thank you very much for being with us. آپ دونوں ہمارے ساتھ تھے. اینڈ the legend آصف, تھینک یو ویری مچ. آپ کی ایک فرینڈشپ کے اندر جو بریک تھی اس نے پورے پاکستان کو تو ہلا دی اور بہت سارے لوگوں کی نئی راہیں کھول دی. بہت شکریہ آپ تینوں, اور ان کے کو فاؤنڈر ایاز بھی ہیں, ان کا بھی انہوں نے ذکر کیا, تو سبھی لوگوں کا بہت شکریہ. آپ بھی اس حوالے سے اگر کچھ کر رہے ہیں تو اس کو کریٹو کیجیے, مے بی کل آپ کی میم بھی $53,000 میں بک جائے. بریک لیں گے جی, بریک کے بعد حاضر ہوں گے. دیکھتے رہیے ایکسپریسو.